सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूँ हुदा शाह। मैं हूँ ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि सिंध के वज़ीर तालीम और मेहनत सईद गनी कहते हैं कि PIA के सरबराह अरशद मलिक हादसे के जिम्मेदार हैं। सिविल एविएशन के DG को फौरी तौर पर हटाया जाए। ये तहकीकात गैर जानिबदार नहीं हो सकती हैं क्योंकि तहकीकात की तफसीलात CEO ने पहले ही बता दी हैं। अरशद मलिक ने लोगों को खौफजदा किया ताकि कोई बात ना कर सके। ऐसे लोगों पर जिम्मेदारी डाली जा रही है जो अब इस दुनिया में मौजूद नहीं हैं। अपनी नाअहली को छुपाने के लिए अब ये उस पायलट के ऊपर डालने की कोशिश की जा रही है। ये उन लोगों के ऊपर डालने की कोशिश की जा रही है जो अपनी सफाई देने के लिए, अपना जवाब देने के लिए इस दुनिया में मौजूद नहीं है। ये जो क्रैश हुआ है जहाज का, ये कोई आम सा एक्सीडेंट नहीं है, ये आम क्रैश नहीं है, ये बहुत मुख्तलिफ क्रैश है और इसमें PIA के जो सरबराह हैं वो इसके जिम्मेदार हैं। इसलिए जिम्मेदार हैं कि इन्होंने जिस किस्म के हालात PIA के अंदर पैदा कर दिए हैं, एक खौफ का माहौल है। उस खौफ के माहौल में सेफ्टी जो मेजर्स हैं वो कंप्रोमाइज हो रहे हैं। जो कमेटी बनाई है उस पर हमें एतराज़ात हैं। आप क्यों उस कमेटी के अंदर पालपा के नुमाइंदे को शामिल नहीं करते हैं? आप क्यों उस कमेटी के अंदर पायलट्स की जो इंटरनेशनल एक एसोसिएशन है उसके नुमाइंदे को क्यों शामिल नहीं करते हैं? आप एविएशन की, सिविल एविएशन की एक तंजीम है बैनुल-अक़वामी सतह की, उसके नुमाइंदे को क्यों शामिल नहीं करते हैं? आप कहते हैं एयरबस के जो टीम आएगी वो खुद ही करेगी। भाई खुद तो करेगी, इस कमेटी के अंदर उसको क्यों शामिल नहीं करते? बात करते हैं टिड्डी दल की, जिसने सिंध से पंजाब तक तबाही मचा दी। पाकिस्तान को मौसम गर्मा में 451 अरब और मौसम सरमा की फसलों पर 393 अरब का नुकसान होगा। कनकोट, मुल्तान, राजनपुर, मुजफ्फरगढ़ में खड़ी फसलें तबाह हो रही हैं। NDMA के सरबराह का कहना है कि टिड्डी दल इस बार मकामी है, गुज़िश्ता साल वापस नहीं गया और यहीं अंडे दिए पूरी इस्तेदाद से लड़ रहे हैं, इस पर सियासत न करें। NDMA के सरबराह ने टिड्डी दल पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इस मामले पर सियासत ना करें। गुज़िश्ता साल जनवरी में टिड्डी दल ने वापस जाना था लेकिन बर्फबारी की वजह से नहीं गया और यहीं अंडे दिए। अब ये ग्रुप्स में फसलें तबाह कर रहा है। जनवरी के महीने में जब इस टिड्डी दल ने वापस ईरान की तरफ और अफ्रीका की तरफ जाना था तो जनवरी के आखिर में और फरवरी में बलूचिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा बर्फबारी हुई थी, वो आपके इल्म में है पहले ही। ये जा नहीं सका, वापस यहीं पे अंडे दिए और अभी पाकिस्तान में मौजूद है। उधर कनकोट में टिड्डी दल की यलखार ने तबाही मचा दी। चावल, सब्जी और दीगर हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो गईं। तंगवानी, गौसपुर, कश्मोर और दीगर इलाकों में टिड्डी दल के हमले से काश्तकार परेशान हैं। मुकम्मल यहाँ कंदकोट कश्मीर में हमला कर दिया है। यहाँ फसलें हमारे मुकम्मल तबाह हो चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं। हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि आप टिड्डी दल को भगाने के लिए, इनको खात्मे के लिए आप स्प्रे कराएं। टिड्डी दल ने मुल्तान, राजनपुर, जिला मुजफ्फरगढ़ में भी तबाही मचा रखी है। टिड्डी दल के हमले से आम, कपास और दीगर फसलों को शदीद नुकसान पहुंच रहा है, जबकि चावल की पनीरी भी तबाह हो गई। काश्तकारों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो मखसूस जगहों पर स्प्रे करने के बजाय जहाज के जरिए स्प्रे कराए। उधर अक़वाम मुत्तहिदा की फूड और एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक टिड्डी दल के हमलों के बायस पाकिस्तान को मौसम सरमा की फसलों में तकरीबन 393 अरब पाकिस्तानी रुपए का नुकसान उठाना पड़ेगा और मौसम गर्मा की फसलों में मजीद 451 अरब पाकिस्तानी रुपए का नुकसान होगा। ईद के दिनों के दौरान भी जनूबी पंजाब में महकमे ज़राअत की तरफ से टिड्डी दल के खात्मे के लिए इक़दाम जारी हैं। डायरेक्टर जनरल ज़राअत अंजुम अली बुटर का कहना है कि महकमे ज़राअत की तरफ से 8000 एकड़ से ज़ायद रकबे पर 1800 से ज़ायद मशीनों के जरिए स्प्रे किया गया है। इसी हवाले से बताएंगे रजा मलिक। जी रजा। जी बिल्कुल, इस वक्त जो सबसे बड़ा ख़तरा दरपेश है ज़राअत को, वो कोरोना से नहीं बल्कि टिड्डी दल से है। जनूबी पंजाब की तमाम फसलात के लिए इस वक्त सबसे बड़ा ख़तरा बनी हुई है और ईद के दिनों में भी टिड्डी दल ने जो मुल्तान के शहरी उनको चैन नहीं लेने दिया। जो जनूबी पंजाब के और ज़िला मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जो है न सिर्फ वो ऑपरेशन जारी है उस टिड्डी दल को के खात्मे के हवाले से, बल्कि उनकी हमलों में जो टिड्डी दल के हमले उनमें भी शिदत आती जा रही है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है DG ज़राअत अंजुम अली बुटर। 9 अजला के अंदर हमारी टीमें काश्तकारों के साथ मिल के PDMA की सरबराही में इस लोकस्ट को ख़त्म करने के लिए कोशां हैं। इसके लिए जहाज़ों की मदद भी ली जा रही है। हमने राजनपुर में, लियाकतपुर में और खानेवाल में जहाज़ों का इस्तेमाल किया है। तमाम किस्म के जो पेस्टिसाइड स्प्रेयर्स हैं वो हम इस्तेमाल कर रहे हैं।
اب کاشتکاروں کو زیادہ سے زیادہ مدد کے لیے باہر آنا ہوگا. اگر کاشتکار بھائی زیادہ مدد کریں گے تو اس کو ہم زیادہ ایریا کے اوپر کنٹرول کر سکیں گے. اس حوالے سے جو کسانوں کی ہیلپ ہے اس سے زیادہ بہتر نتائج سامنے آئیں گے اور سب کو مل کر اس اسٹڈی دل کا جو ہے وہ خاتمے کے لیے ٹھیک ہے. اعظم ملک بہت شکریہ اس بارے میں اپڈیٹ کر رہے تھے. کرونا کے بعد ملک بھر میں شدید گرمی کا راج ہے. کراچی ہو یا لاہور، دادو ہو یا شہر اولیاء ملتان، ہر طرف گرمی کی دہائی ہے. نہروں پر منچلوں کا ہجوم ہے تو ٹھنڈے مشروبات بیچنے والوں کی پانچوں انگلیاں گھی میں ہیں. سورج ان دنوں سوا نیزے پر ہے. کراچی میں درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچا تو لاہور میں پارہ 46 سینٹی گریڈ کو چھو گیا. دادو میں گرمی 49 سینٹی گریڈ تک جا پہنچی. کراچی میں ہوا میں نمی کا تناسب 45% ہونے سے گرمی کی شدت زیادہ محسوس کی جا رہی ہے. لاہور میں گرمی کا تیسرا روز ہے. انسان تو کیا، چرند پرند بھی گرمی سے پناہ مانگ رہے ہیں، جبکہ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ 24 گھنٹوں تک بارش کا کوئی امکان نہیں ہے. نہانے پر پابندی کے باوجود گرمی کے ماروں کا نہر پر ہجوم ہے. تیسرا دن ہے، ہم گرمی کی وجہ سے ہم لوگ نہر پہ آ گئے، گرمی کی شدت کو دور کر رہے ہیں. عید کے تیسرے روز ملتان میں گرمی اپنے عروج پر رہی اور درجہ حرارت 46 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا. گرمی کا توڑ کرنے کے لیے شہریوں کا مشروبات کی دکانوں پر رش رہا. حیدرآباد اور ملک کے دیگر علاقوں میں بھی عید کے تیسرے دن منچلے پنیاری نہر میں چھلانگیں لگاتے اور گرمی بھگاتے ہوئے گزارتے رہے. شہری گرمی کا توڑ روایتی ٹھنڈے مشروبات تھادل، شربت سندل، شربت آلو بخارا، دودھ کے شربت اور خصوصی سردائی کے ذریعے کر رہے ہیں. گرمی کی شدت میں اضافے سے گلیشیئرز پر برف پگھلنے کا عمل تیز ہو گیا. اسکردو اور شمالی علاقوں میں درجہ حرارت 23 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا ہے، جبکہ دریاؤں میں پانی کا بہاؤ بھی بڑھنے لگا ہے. گرمی کی شدت میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے گلیشیئرز پر برف پگھلنے کا عمل بھی تیز ہو گیا ہے. اسکردو اور شمالی علاقوں میں درجہ حرارت 23 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا ہے اور دریاؤں میں پانی کا بہاؤ بھی بڑھنے لگا ہے. پنجاب میں عید کی چھٹیوں کے بعد مارکیٹیں اور شاپنگ مالز 9 سے 7 بجے تک کھلیں گے. شاپنگ مالز کے فوڈ کورٹس اور پلے ایریاز کھولنے کا فیصلہ چند روز میں کیا جائے گا. پنجاب میں عید کی چھٹیوں کے بعد مارکیٹیں اور شاپنگ مالز کا ٹائم کیا ہوگا؟ صبح 9 سے 7 بجے تک یہ شاپنگ مالز کھلے رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ فوڈ کورٹس اور پلے ایریاز کھولنے کا فیصلہ چند روز میں کیا جائے گا. شہباز شریف کے ذاتی سیکرٹری اور سوشل میڈیا سیل کے سربراہ شہباز بدر کو بھی کرونا وائرس ہو گیا. نون لیگ کے صدر نے خود کو قرنطینہ کر لیا. اپوزیشن لیڈر نے ملک میں کرونا سے متاثرین اور اموات کی شرح میں اضافے پر اظہار افسوس کرتے ہوئے جامع قومی حکمت عملی تشکیل دینے کا مطالبہ کر دیا. شہباز شریف کے قریبی ساتھی کا کرونا ٹیسٹ مثبت آ گیا. بدر شہباز نہ صرف شہباز شریف کے آفس سیکرٹری ہیں بلکہ ان کی سوشل میڈیا ٹیم کی بھی سربراہی کرتے ہیں. انہوں نے عید کی نماز شہباز شریف کے گھر میں ان کے ساتھ ادا کی تھی. بدر شہباز کے کرونا وائرس میں مبتلا ہونے کے بعد شہباز شریف نے تمام افراد کا گھر میں داخلہ بند کر دیا اور خود کو قرنطینہ کر لیا. صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کا کہنا تھا کہ لاک ڈاؤن کے نفاذ اور کھولنے سے پہلے حکمت عملی مرتب کی ہوتی تو متاثرین کی تعداد میں بے تحاشا اضافہ نہ ہوتا. پھر کہتا ہوں کہ مزید وقت ضائع نہ کریں، ہمہ جہت جامع قومی حکمت عملی بنائیں. شہباز شریف کا مزید کہنا تھا کہ وقت تیزی سے گزر رہا ہے، حالات کے مطابق متعلقہ پہلوؤں پر توجہ دی جائے تاکہ نقصانات کو کم سے کم کیا جا سکے. انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ احتیاطی تدابیر پر عمل کریں ورنہ خدا نخواستہ حالات ہاتھ سے نکلے جا رہے ہیں. شہباز شریف نے مشترکہ مفادات کونسل کا فوری اجلاس بلانے کا بھی مطالبہ کیا. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ صوبے میں 24 گھنٹے کے دوران کرونا کے مزید 573 مریض سامنے آ گئے ہیں، جس کے بعد مریضوں کی تعداد 23,507 ہو گئی ہے. آج مزید 5 مریض انتقال کر گئے، جس کے بعد ہلاکتیں 374 تک جا پہنچی ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ صوبے میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا کے مزید 573 مریض سامنے آئے ہیں، جس کے بعد مریضوں کی کل تعداد 23,507 تک جا پہنچی ہے، جبکہ مزید 5 مریض انتقال کر گئے، جس کے بعد کل ہلاکتیں 374 ہو گئی ہیں. PIA طیارہ حادثے کی تحقیقات میں پیش رفت سامنے آ گئی. سول ایویشن کے ڈیوٹی پر مامور ATC کنٹرولر اور اپر واچ ٹاور کنٹرولر نے تحریری جواب جمع کروا دیا ہے، جبکہ دونوں کنٹرولر سے ایئر انویسٹیگیشن بورڈ نے تحقیقات بھی کی ہیں. اسی بارے میں مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. سمر عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں. سمر، بتائے گا کیا پیش رفت ہوئی ہے اس معاملے میں؟
ہاں جی بالکل، دیکھیں اس حوالے سے سول ایویشن کی ڈیوٹی پر معمور ATC کنٹرولر اور اپروچ ٹاور کنٹرولر سے تحریری جواب جو ہے وہ طلب کیا گیا تھا، جو کہ ان دونوں کنٹرولر نے جمع کرا دیا ہے۔ اس حوالے سے دونوں کنٹرولر سے ایئر انویسٹیگیشن بورڈ کی ٹیم نے تحقیقات کی ہے، جس میں 22 مئی کو جو روز PK 303 کو لاہور سے کراچی تک اپروچ ٹاور کنٹرول کے جو فلائٹ کو ہینڈل کیا گیا، اس کا تمام ریکارڈ بھی لے لیا گیا، جبکہ اپروچ ٹاور نے لینڈنگ سے 10 ناٹیکل میل کے بعد طیارے کو لینڈ کرانے کے ٹاسک جو ہے ATC کنٹرولر کو سونپا، وہ بھی تمام چیزیں جو ہیں وہ ریکارڈ پہ آ گئی ہیں، جبکہ اس دوران ڈیوٹی پر موجود اپروچ اور ATC کنٹرولر کے درمیان جو بات چیت ہوئی ہے وہ بھی تحقیقاتی بورڈ کو بتا دی گئی ہے۔ تو اس حوالے سے تمام جو چیزیں ہیں وہ کتنی کپتان نے لینڈنگ سے جو ہے ہدایات کو نظر انداز کیا یا نہیں، وہ بھی معلومات لی گئی ہیں۔ تمام حوالے سے جو ہے مکمل طور پہ تحقیقاتی بورڈ کو تمام ثبوت شواہد دے دیے گئے ہیں۔ جی ٹھیک ہے سمر عباس، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور گورنر سندھ عمران اسماعیل کہتے ہیں کہ طیارہ حادثے میں متاثرہ گھروں کی تعمیر حکومت کرے گی، تحقیقاتی رپورٹ ابھی مرتب نہیں ہوئی، اس حوالے سے غیر ضروری بیانات نہ دیں۔ لاشوں کی شناخت کا سلسلہ جاری ہے، DNA لیے گئے ہیں جس کے نتائج آنے میں 10 سے 15 دن لگیں گے۔ باڈیز آئیڈینٹیفیکیشن اس وقت کا کام جاری ہے، تقریباً 30 سے 34 کے قریب ایسی باڈیز ہیں جو بھی آئیڈینٹیفائی نہیں ہو پائی ہیں، جس میں DNA کی اسپیشلسٹ ٹیم جو لاہور سے آئی ہے وہ ڈاکٹر ہمایوں کی سربراہی میں اس کے اوپر کام کر رہی ہے۔ ابھی رپورٹ آنا باقی ہے، جیسے ہی اس کی رپورٹ آ جائے گی تو جب حتمی رپورٹ آ جائے گی تو اس میں جو بھی ذمہ دار ہوگا اس ذمہ دار کو نہ صرف استعفیٰ دینا ہوگا بلکہ وہ سزا کا مستحق بھی ہوگا۔ اگر اس کے اندر لیکن اس میں ایک چیز ابھی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ابھی تک جتنی خبریں سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں وہ سب خود ساختہ خبریں ہیں، حکومتی طور سے ابھی کوئی چیز حتمی طور پہ ریلیز نہیں کی گئی ہے۔ تو جب اس کی ہو جائے گی تو انشاءاللہ تحقیق کے بعد جو بھی اس کے ذمہ داران ہوں گے ان کو ملے گی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی طیارہ حادثے میں شہید ہونے والے چیف ایگزیکٹو اربن یونٹ خالد شیر دل کی رہائش گاہ پر گئے۔ سیکرٹری اسمبلی محمد خان بھٹی بھی ان کے ساتھ تھے۔ چودھری پرویز الہی نے خالد شیر دل شہید کی والدہ، بھائی مجاہد شیر دل اور اہل خانہ سے تعزیت کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے شہید خالد شیر دل کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی اور دعائے مغفرت کی۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ خالد شیر دل شہید ایک فرض شناس، محنتی اور ایماندار آفیسر تھے۔ انہوں نے کرونا کے خلاف فرنٹ لائن پر کام کیا۔ اٹک کی تحصیل جنڈ کے علاقے مکھٹ شریف دریائے سندھ میں نہاتے ہوئے 3 بچے ڈوب گئے، 2 بچے نبیل اور ندیم ڈوب کر جاں بحق ہو گئے، جبکہ ایک قریبی رشتہ دار بچے کو زندہ نکال لیا گیا ہے۔ اٹک کی تحصیل جنڈ کے علاقے مکھٹ شریف دریائے سندھ میں نہاتے ہوئے 3 بچے ڈوب گئے ہیں، 2 بچے نبیل اور ندیم ڈوب کر جاں بحق ہو گئے، جبکہ ایک قریبی رشتہ دار بچے کو زندہ نکال لیا گیا ہے۔ شکرگڑھ میں گیس لیکیج سے سلنڈروں والی دکان میں آگ بھڑک اٹھی، 3 بچوں سمیت 7 افراد جھلس گئے۔ 3 کی حالت تشویشناک ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں شکرگڑھ سے، جہاں پہ گیس لیکیج سے سلنڈرز والی دکان میں آگ بھڑک اٹھی اور 3 بچوں سمیت 7 افراد جھلس گئے ہیں، جن میں سے 3 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ شکرگڑھ میں گیس لیکیج سے سلنڈروں والی دکان میں آگ لگ گئی اور اس آگ کے نتیجے میں 3 بچوں سمیت 7 افراد جھلس گئے ہیں۔ اشتیاق ربانی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اشتیاق بتائے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا تھانہ نورگڑھ کے علاقہ فتح پور افغانہ میں، جہاں پر سلیم نامی ایک دکاندار کی جس کی گیس سلنڈر کی شاپ تھی، وہاں پر گیس لیکیج کی وجہ سے اچانک قریبی دکان میں ایک پکوڑے بنائے جا رہے تھے، جس کی گیس کی شعلوں کی وجہ سے آگ اس کی لپیٹ میں لے لیا، جس کے نتیجے میں موقع پر آگ بھڑک اٹھی اور اس کے وجہ سے جو دکاندار سے فریاد اور سلیم وہ بھی دل کے، جبکہ آگ جو اس وقت موقع پر ہوئے تھا بچہ ہے جس کا نام عبد الرحمان بتایا جا رہا ہے، اس سمیت 7 افراد جھلس گئے ہیں، جن میں سے 3 کی حالت اس وقت۔ ٹھیک ہے اشتیاق ربانی، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ جیکب آباد کے نواحی علاقے سمرا واہی میں اچانک 8 گھروں کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا، قیمتی سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔
जैकबाबाद का नवाही इलाका है सुमरावाही, जहां पर अचानक से आग भड़क उठी और 8 घर इसकी लपेट में आ गए। कीमती सामान जलकर खाकसर हो गया। फायर ब्रिगेड की टीमें मौके पर पहुंची और आग को बुझाने की कोशिशें करती रहीं। जैकबाबाद का ये नवाही इलाका है सुमरावाही, जहां पर अचानक से आग भड़क उठी। आग लगने की वजह फिलवक्त मालूम नहीं हो सकी है, ताहम इस लगने वाली आग ने 8 घरों को अपनी लपेट में ले लिया, जिससे कीमती सामान जलकर खाकसर हो गया। फायर ब्रिगेड की टीमें मौके पर पहुंची और आग बुझाने की जद्दोजहद करती रहीं। जैकबाबाद का नवाही इलाका है जहां पर यह वाक़या पेश आया है। इसी बारे में मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। मोहम्मद अली हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अली, बताइएगा आग किस तरह से लगी, कुछ मालूम हो सका? हेलो जी, अगर आप सुन पा रहे हैं तो बताइएगा आग लगने की वजह क्या थी? जी, मुलाकात थाने की हदूद सुमरावाह के पे गए चिंगारी आग से चिंगारी उठने से घर में आग लग गई थी, बड़ी थी, जिससे मजीद 7 घर जो अपने जी आवाज कट रही है सर। ठीक है मोहम्मद अली, बहुत शुक्रिया, इस बारे में आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। पतोकी में खुले फाटक पर कार ट्रेन की जद में आ गई। हादसे में एक ही खानदान के 4 अफराद जाँ बहक हो गए। हादसे की सीसीटीवी फुटेज 24 न्यूज़ ने हासिल कर ली है, जो कि आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। पतोकी में खुले फाटक पर कार ट्रेन की जद में आ गई और इस हादसे के नतीजे में एक ही खानदान के 4 अफराद जाँ बहक हो गए। पतोकी रेलवे फाटक ट्रेन हादसे में जाँ बहक होने वाले 4 अफराद की नमाज जनाजा उनके आबाई गांव गहलन चक नंबर 9 में अदा कर दी गई है। पतोकी और गिरदोनवाह के हज़ारों अफराद ने जनाजे में शिरकत की। शहजाद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। शहजाद, बताएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, पतोकी रेलवे फाटक ट्रेन हादसा में जाँ बहक होने वाले 4 अफराद की नमाज जनाजा उनके आबाई गाँव गहलन चक नंबर 9 में अदा कर दी गई है। पतोकी और गिरदोनवाह के हजारों अफराद ने जनाजे में शिरकत की है, जिसमें कोई भी सरकारी रेलवे अहदेदार या कोई भी बंदे ने किसी और सियासी जमात के तंजीमों के लोगों ने शिरकत नहीं की, जबकि इलाका के तमाम लोगों ने भरपूर शिरकत की। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पंजाब की हदूद में अपनी अराजी लैंड माफिया से वागुजार कराने में नाकाम हो गई। दरिया खान पुल की तामीर के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 1978 में ज़िला भक्कर की हदूद में 18,000 केनाल अराजी खरीदी, जिस पर लैंड माफिया ने वक्त गुजरने के साथ कब्जा कर लिया था। इसी हवाले से बात करेंगे, साजिद बलोच हमारे साथ मौजूद हैं। साजिद, बताएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत ने 1978 में पंजाब के जिला बक्कर की हदूद में 18,000 कनाल अराजी खरीदी थी। रफ्ता रफ्ता मकामी लोगों ने अराजी पर कब्जा कर लिया। परवेज खटक के दौर में महकमा मौसलात की अराजी वागुजार कराने के लिए महकमा जंगलात के हवाले की गई। महकमा जंगलात ने 18,000 कनाली अराजी में से 7,000 कनाल अराजी वागुजार करवाई और बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट की प्लाटेशन करवाई। अरबों रुपए की 11,000 कनाल अराजी अब तक पीटीआई हुकूमत वागुजार कराने में नाकाम है। बक्खर के मौजा रहमान वाली मजोका और पहोड़ पर खैबर पख्तूनख्वा की अराजी खरीदी गई थी, जिस पर लैंड माफिया ने अब तक कब्जा किया हुआ है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। मेंबर सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा हुमायूं खान में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है। ईद से 2 दिन पहले तबीयत खराबी की वजह से डॉक्टर्स ने कोरोना टेस्ट करवाया, जो आज मस्बत आ गया। हुमायूं खान का कहना है कि इब्तदाई एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए उन्होंने अपने ही घर में करंतना इख्तियार कर लिया है। ईद पर अपने आप को महदूद रखा और लोगों को रिहाइशगाह पर ईद मिलने से मना भी कर दिया था। सदर यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन पंजाब डॉक्टर सलमान हसीब चौधरी और सरपरस्त आला डॉक्टर आतिफ मजीद चौधरी का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है। दोनों कोरोना के वार्ड में ईद पर भी अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे। आपको अपडेट कर रहे हैं सदर यंग डॉक्टर एसोसिएशन पंजाब डॉक्टर सलमान हसीब चौधरी और सरपरस्त आला डॉक्टर आतिफ मजीद चौधरी का कोरोना का टेस्ट मुस्बत आ गया। इस बुलेटिन से इतना है।